आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं इस वीडियो में आप लोगों तक दुश्मन की बर्बादी और ब्लैक मेलर की बर्बादी के लिए एक अमल पहुँचाऊँगा। अगर आपकी परेशानी कुछ ऐसी है कि सर से ऊपर पानी हो गया है, ठीक है, जो आपका दुश्मन है वो आपकी बर्बादी चाहता है, आपको ज़लील होना चाहता है कि वो आपको ज़लील करे, ठीक है, अगर आपका दुश्मन है, या अगर आप किसी और शख्स से ब्लैकमेल हो रहे हैं, चाहे वो आपका शोहर है, चाहे वो आपका दोस्त है, चाहे वो आपके ख़ानदान में से कोई शख्स है या औरत है, ठीक है, जो आपका रिश्ता भी ख़राब करना चाहती है, ठीक है, तो इसमें एक चीज़ चाहिए आपको। पोर्क्यूपाइन जानवर के कांटे चाहिए आपको, सिर्फ एक कांटा चाहिए, ठीक है। इस कांटे पे अमल तो काफ़ी ज़्यादा किए जाते हैं, ठीक है, हर शख्स अपने हिसाब से काम करता है, ठीक है। मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ, अगर आपके पास ये चीज़ मौजूद है, ठीक है, से का कांटा भी जिसे हम कहते हैं, और ये जो जानवर का नाम इंग्लिश में पोर्क्यूपाइन भी कहा जाता है इसे, आपको सिर्फ ये एक चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपने एक तावीज़ बनाना है, ठीक है। सबसे पहले तो आपने अपने दुश्मन का नाम अलग अलग करके लिखना है। मिसाल के तौर पर उसका नाम असलम है, अलिफ लिखेंगे आप, ठीक है। यहाँ पर आप सीन लिखेंगे, यहाँ पे आप लाम लिखेंगे, यहाँ पे आप मीम लिखेंगे, इसके आगे क्रॉस लगा देंगे, इसके नीचे क्रॉस लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद आप एक गोल दायरा लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है, और आप यहाँ पे भी एक गोल दायरा लगाएंगे सर्कल इस तरह का, और आप एक यहाँ पे भी सर्कल लगा देंगे। जितने उस शख्स के नाम में हरूफ होंगे आप उतने सर्कल्स लगाते जाएंगे, ठीक है। इसमें है अलिफ, सीन, लाम, मीम, 4 हैं, तो हम यहाँ पे 4 लगा देंगे, ठीक है। इस तरह अलिफ लिखेंगे, सीन लिखेंगे, लाम लिखेंगे, मीम लिखेंगे, ठीक है। इसके नीचे आपने ये हरूफ लिखने हैं जो मैं आप लोगों को लिख के दूंगा, सीन और मीम, ठीक है, हे, तोएं, आइन, काफ नुक्तों वाली है, फिर यहाँ पे एक क्रॉस लगाएंगे, यहाँ पे आप एक ना शक्ल बना देंगे इस तरह की, और इस साइड पे भी आप बना देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप ना उस शख्स के जो अलिफ होगा ना, पहला नाम जो होगा अलिफ, और आखिरी नाम जो होगा ना मीम है ना, उसको मिला देना है ऐसे। यहाँ पे भी अलिफ और मीम, ठीक है। यहाँ पे आप लिखना है बर्बाद, बेरे, बे अलिफ दाल, इस तरह करके, और यहाँ पे आप लिख देंगे कि फलां शख्स की बर्बादी, ठीक है। और आप इसके नीचे ना इसको टच हो, इस लाइन को एक क्रॉस लगा दिया आपने, ये दूसरा क्रॉस हो गया, इसको भी टच हो, ठीक है, इसको भी टच हो, और इस लाइन को भी टच हो, ठीक है। उसके बाद आपने ना 1000 मरतबा 1000 टाइम्स अल्लाह ताला का इसमें मुबारक है या वदूदू, आपने उसका विर्द करके ना इसके ऊपर फूंक मार देनी है इस तावीज़ पे, ठीक है। फिर नाज़रीन आपने ना इतना हिस्सा निकालना है जहाँ से शुरू हुआ है, ठीक है। आपने तो यहीं से लिखना है, क्योंकि ये जो चीज़ें मैंने लिखी हैं ये आपको समझाने के लिए लिखी हैं। हम ये जो है ना इसको अलग कर देते हैं। याद रहें, जब भी आप ये तावीज़ बनाएं, ये अमल बनाएं ना,
تو اس عمل کے بارے میں آپ نے کسی سے ذکر نہیں کرنا، نہ آپ نے پورکیوپائن کا ذکر کسی سے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ شرط یہ ہے کہ آپ کے پاس یہ چیز ہونی لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بہت کامیاب چیز ہے، اگلے بندے کا جو بربادی ہے نا وہ تو ہوگی، ٹھیک ہے، اگلے بندے کی زبان بھی بند ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ آپ نے جی اس کو اس طرح بند کرنا ہے، ٹھیک ہے، اور یہاں سے آپ نے نا اس طرح کلوز کر دینا ہے اس کو، تبھی اس کو اوپر سے بھی ہلکا سا کلوز کر دیں اس کو، ٹھیک ہے، اور یہاں سے بھی آپ کلوز کر دیں اس کو اس طرح۔ یہ جو چیز ہے آپ نے یہاں سے سوراخ کرتے ہوئے اس طرح، یہ دیکھیں اس طرح سوراخ کرتے ہوئے اس طرح یہ جی، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو چیز ہے نا آپ نے 2-3 جگہ پہ آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں کہ اس کا استعمال کس طرح کرنا ہوگا۔ دیکھیں، یا تو آپ اس کا استعمال کچھ ایسی ویران جگہ پہ کریں جہاں پہ کسی کا کوئی گزر نہ ہو، ٹھیک ہے۔ دوسری جو چیز ہو جاتی ہے وہ ہو جاتی ہے قبرستان کی یا باؤنڈری میں، ٹھیک ہے، یا تھوڑا سا ہٹ کے، قبرستان کے اندر نہیں، ٹھیک ہے نا، قبرستان کی باؤنڈری پہ آپ اس چیز کو دفن کر سکتے ہیں۔ دفن کر کے آپ وہیں پہ دوبارہ کھڑے ہو کے 1000 مرتبہ یا ودودو کا ورد کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے جب دفن کرنے کے بعد آپ جب آ جائیں، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ نے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا ہوتا، ٹھیک ہے۔ ہاں، ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ 5 وقت کی نماز ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ باقی جو برے کام ہیں وہ آپ نے چھوڑ دینے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو شخص آپ کا بربادی چاہتا ہے، چاہے وہ عورت ہے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ رک جائے گی، وہ آپ کو برباد بھی نہیں کرے گا، چاہے وہ لڑکی ہے چاہے وہ لڑکا ہے۔ اگر کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو سمجھ نہ آئے یا آپ یہ عمل خود نہیں کر سکتے تو آپ مجھے اس ویڈیو کے نیچے بتا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ میں اس عمل کا کوئی اور سلوشن نکال کے آپ کا حساب لگا کے آپ لوگوں تک پہنچا سکوں کہ یہ کام اس طریقے سے ہوگا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ناظرین اس ویڈیو کو ضرورت مند لوگوں تک ضرور پہنچائیں، اور ہمارے چینل جو ہے لائف ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیں۔ جزاک اللہ۔